बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, जब से जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के केस का फैसला आया है और जब से शरीफ खानदान को हुदैबिया पेपर मिल केस और दीगर मामलात में अदालतों से रिलीफ मिला है, अवाम में पाकिस्तानी अदलिया के हवाले से जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं और जो कई सवालात हैं वो गर्दिश कर रहे हैं। किसी भी अदलिया के ऊपर अवाम, किसी भी अदलिया के लिए अदलिया का अवाम के अंदर उसकी कदर कीमत क्या है, इसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि दुनिया उनके फैसले को कैसे देखती है और अवाम जो है वो उस अदलिया पर कितना एतमाद करते हैं। इस वीडियो के अंदर हम आपको यही बताएंगे कि इस तरह की कदर कीमत कितनी है पाकिस्तानी अदलिया की। सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं वो माहाना कितने पैसे लेते हैं यानी कमाते हैं और 55,000 रुपये कमाई किसकी है, ये सारा मामला जो है बड़ी तफसील के साथ आपके सामने रखेंगे। और वीडियो के शुरू में एक मरतबा फिर जो है वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वो फरमान कि कुफ्र का मुआशरा जो है वो जिंदा रह सकता है लेकिन नाइंसाफ़ी का मुआशरा हरगिज़ नहीं। वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट की जो रिपोर्ट है उसके मुताबिक पाकिस्तान 128 ममालिक में से निज़ाम इंसाफ पर 120वें नंबर पर है। यहाँ से आप पाकिस्तानी अदलिया की कीमत का, कदर का अंदाज़ा लगा सकते हैं। और उसी रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के 100% अवाम में से सिर्फ 14% अवाम ऐसे हैं जो पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ पर एतमाद करते हैं और ये शर्रा जिम्बाब्वे से भी नीचे है और अफगानिस्तान से थोड़ी सी ऊपर है। अब हम बात करते हैं कि पाकिस्तानी अदालतों के अंदर जो है वो तनख्वाहें कितनी हैं और पाकिस्तानी अदालतें जो हैं वो वहाँ पर ज़ेर इल्तवा मुकदमात कितने हैं, लाखों की तादाद में, और पाकिस्तानी अदालतों से फैसले इतने लेट क्यों आते हैं। लॉ एंड जस्टिस कमीशन की जो रिपोर्ट है नाज़रीन, उसके मुताबिक मुल्क भर में अदालतों में ज़ेर इल्तवा जो मुकदमात की कुल तादाद है वो 20 लाख से ऊपर हो चुकी है। 20 लाख से ऊपर। सुप्रीम कोर्ट में 45,000 से ज़ायद मुकदमात ज़ेर इल्तवा हैं। लाहौर हाई कोर्ट में 1,85,000 से ज़ायद, सिंध हाई कोर्ट में 84,000 से ज़ायद, पेशावर हाई कोर्ट में 38 से लेकर 40,000 के करीब, बलूचिस्तान हाई कोर्ट में 5,000 से ज़ायद, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 15,000 से ज़ायद। जबकि इसी तरह जो पंजाब की मातहत अदालतें हैं यानी कि डिस्ट्रिक्ट और सेशन कोर्ट्स होंगी, वहां पे 15 लाख से जायद मुकदमात ज़ेर इल्तवा हैं। सिंध की मातहत जो अदलिया है वहाँ 1,10,000 केसेस ज़ेर इल्तवा हैं। खैबर पख्तूनख्वा की मातहत अदलिया के अंदर 2,20,000 केसेस ज़ेर इल्तवा हैं। बलूचिस्तान के अंदर 20,000 से जायद, इस्लामाबाद के अंदर जो है वो 50,000 से जायद। और ये जो है वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट के हवाले से तो मैं आपको बताता कि पाकिस्तान जो है वो सारे मामले में कितना नीचे है। अब अगर आ जाएं पाकिस्तान की अदलिया की तनख्वाहों की तरफ, तो ये जो तफसीलात हैं ये भी खासी हैरान कुन है। इस हवाले से मैं आपके सामने जो है वो साबिक जस्टिस जो साबिक जस्टिस से साकिब निसार, उनका भी एक बयान जो है वो आपके सामने रखूंगा कि पाकिस्तान के जो जजेस हैं वो मुल्क में कितनी तनख्वाह और सबसे ज़्यादा तनख्वाह लेते हैं। लेकिन पहले जो इन्फॉर्मेशन मैंने ताज़ा तरीन ली है वो आपके सामने रखता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है पाकिस्तान के, वो एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 16 लाख के करीब जो तनख्वाह और मराहत हैं वो महीने की हासिल करते हैं। 8,46,500 के करीब सैलरी है। फिर इसके अंदर सुपीरियर जुडिशल अनाउंस है 3,70,500 का। फिर जो है वो इसके अंदर कार है, 500 लीटर फ्यूल है, उसके अलावा जनाब अली हाउस है यानी उनकी रहायश फ्री है। फिर बिजली, गैस, टेलीफोन के जो बिल्स हैं वो फ्री हैं। इसी तरह सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं 15 लाख माना के करीब उनकी तनख्वाह बनती है, वो कमाते हैं, वो लेते हैं इतने पैसे। 8 लाख से ज़्यादा उनकी तनख्वाह है। 3,70,000 वही अलाउंस है, जुडिशल अलाउंस। उनके पास भी पेट्रोल, गाड़ी, उसके बाद घर फ्री है, बिजली, गैस, टेलीफोन नंबर, मेडिकल की सहूलत है, बच्चों की तालीम की सहूलत है। फिर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की अगर बात की जाए तो 13 लाख के करीब, जिसमें 7,13,000 तनख्वाह है, 2,70,000 वो जुडिशल अलाउंस है। इसी तरह मकान का जो है वो अलाउंस है, मेडिकल अलाउंस है, दीगर चीज़ें, गाड़ी, फ्यूल, बिजली, गैस, टेलीफोन, 13 लाख के करीब वो पढ़ते हैं। इसी तरह जनाब अगर बाकी जजेस जो हाई कोर्ट्स के उनकी बात की जाए तो 12 लाख के करीब जो है वो उनकी माहाना कमाई बनती है, जिसमें 10,20,000 तनख्वाह और बाकी सारी चीज़ें जो है वो मिला के हैं। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज की अगर बात की जाए, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज की, तो वो भी माहाना जो है वो 6 लाख से लेकर 6.5 लाख के करीब तनख्वाह और उनकी मराहत है, जिसके अंदर 1300 सीसी कार है, 300 लीटर फ्यूल है और बाकी जो सहूलतें हैं वो भी नहीं हासिल हैं। 3.5 लाख से जो जायद है वो एडिशनल डिस्ट्रिक्ट सेशन जज की तनख्वाह है और उसके अलावा उनको भी बेशुमार सहूलतें हैं। और कम से कम जो तनख्वाह है सिविल जज की वो 2 लाख के करीब है। तो ये है वो सारा स्ट्रक्चर, सैलरी स्ट्रक्चर आपके सामने, और केसेस की तफसीलात भी जो है वो मैंने आपके सामने रखी। और दूसरी जानिब इनकी कारकर्दगी के हवाले से खुद जो है वो एक साबिक चीफ जस्टिस जो साकिब निसार हैं, उन्होंने एक मरतबा ये कहा कि मुकदमात को निपटाने में ताखीर एक नासूर बन चुका है
اور ملک میں ججز سب سے زیادہ تنخواہیں لیتے ہیں اور ان پر یومیہ 55,000 روپے خرچ ہوتے ہیں. یہ سابق چیف جسٹس آف پاکستان ثاقب نثار کہہ رہے ہیں. اور ساتھ ہی ججز کو مخاطب کرتے ہوئے انہوں نے سوال بھی اٹھایا کہ کیا ججز سمجھتے ہیں کہ وہ روزانہ 55,000 روپے جتنا کام ہے وہ کرتے ہیں. اور پھر آگے جا کے وہ کہتے ہیں, وہی انہوں نے مثال دی کہ کفر کا معاشرہ قائم رہ سکتا ہے لیکن جہاں بے انصافی کا عروج ہو وہاں معاشرے کی بنیاد کھڑی نہیں رہ سکتی. لاہور میں یہ انہوں نے وکلا سے خطاب کیا تھا. پھر انہوں نے جو ہے وہ کئی کیسز کی طوالت کے حوالے سے جو ہے وہ بات کی. پھر جو ہے وہ قانون کو تبدیل کرنے کے حوالے سے بات کی انہوں نے. پھر اسی طرح جو ہے وہ ایک درخواست بھی جو ہے وہ ان کے سامنے آئی جب انہوں نے یہ بیان دیا. انہوں نے لاہور میں کہا کہ اعلیٰ عدلیہ کے ججوں کی تنخواہوں میں کمی کے حوالے سے اپنے ساتھی ججز سے بات کروں گا, لیکن شاید پھر انہیں اپنے ساتھی ججز کا اعتماد جو ہے وہ حاصل نہ ہو سکا. اور ہوا یہ کہ چیف جسٹس کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ عید کی چھٹیوں کے دوران سماعت کر رہا تھا. تو دوران سماعت جو درخواست گزار تھے بیرسٹر جاوید اقبال جعفری, انہوں نے استدعا کی کہ سپریم کورٹ کے ججوں کی تنخواہیں مراعات بہت زیادہ ہیں. اور انہوں نے یہ کہا کہ ماہانہ جو ہے وہ لاکھوں کے اندر ہیں اور سابق صدر پرویز مشرف اور مختلف ادوار میں اعلیٰ عدلیہ کے ججوں کی تنخواہوں اور مراعات میں غیر معمولی اضافہ کیا گیا. چیف جسٹس نے درخواست گزار کو اس وقت بھی مخاطب کرتے ہوئے یہ بات کہی کہ میرے حساب کے مطابق سپریم کورٹ کے ایک جج کی تنخواہ اور مراعات یومیہ 50,000 روپے سے زائد ہیں. اسی لیے تو میں ججوں کو کہتا ہوں کہ اپنی ذمہ داری پوری کریں. چیف جسٹس نے کہا کہ تنخواہوں میں کمی کے لیے وہ جو اپنے ان کے ساتھی جج ہیں ان سے جو ہے وہ اس حوالے سے بات کریں گے. اچھا, یہ تو ہوگی ناظرین وہ تمام تر تفصیلات. اور ان تفصیلات کے بعد عوام جو ہے پاکستانی وہ پاکستان کے نظام انصاف کے اوپر جو ہے وہ سوالات اٹھاتے ہیں. آج بھی جو ہے وہ حکومت کی جانب سے جو وہ ایک بیان آیا خاص طور پہ جو ہے وہ حدیبیہ پیپر مل کیس کے حوالے سے کہ وہ کیوں بند ہوا, کیسے بند ہوا, اس کے حوالے سے سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کے حوالے سے بھی بات چیت جاری ہے. اس سے پہلے جو ہے وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے کیس کا فیصلہ آنے کے بعد بھی عوام کی طرف سے جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر کافی سوالات اٹھائے گئے. ماضی میں بھی جو ہے وہ سپریم کورٹ کے بے شمار فیصلوں کے حوالے سے سوالات اٹھائے جاتے رہے. اور پھر جو ماہرین ہیں وہ یہ بھی بات کرتے ہیں کہ جسٹس افتخار چودھری کے دور میں اس بات کا آغاز ہوا کہ فیصلوں کی طرف جانے کی بجائے جو ہے وہ ریمارکس کے اوپر اور جو کمنٹس کے اوپر جو ہے وہ زیادہ زور دیا گیا. اور ایسے فیصلے جو ہے وہ جن کے ذریعے زیر التوا جو مقدمات ہیں وہ کم کیے جا سکتے تھے, ان کی بجائے سیاسی مقدمات میں جو ہے وہ سپریم کورٹ زیادہ الجھی رہی. اور اسی دوران پاکستان میں شاید ایک ریکارڈ بھی بنا کہ 100 سالوں کے بعد جو ہے وہ ایک کیس کا فیصلہ کیا. اور وہ کیس گھومتا گھماتا جو ہے وہ پاکستانی سپریم کورٹ کے پاس جو ہے وہ جب پہنچا تو مزید اس کے اوپر 15-18 برس سپریم کورٹ میں لگے اور پھر یہ کیس جو ہے اس کا فیصلہ تقریباً 100 سالوں کے اندر ہوا. سوشل میڈیا کا اگر جائزہ لیا جائے تو وہاں بھی جو ہے وہ لوگ یہ بات کرتے نظر آتے ہیں. بعض لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ سپریم کورٹ جج کی جو ماہانہ تنخواہ ہے اور الاؤنس ہے وہ 20 سے 25 لاکھ جو ہے وہ بنتے ہیں, کیونکہ اس کے اندر سیکیورٹی بھی شامل ہے, ملازمین بھی شامل ہیں, 2 کاریں ہیں, بما ڈرائیور میڈیکل ہے, بچوں کی تعلیم ہے, گاڑی کا پیٹرول مفت ہے, رہائش مفت ہے اور دیگر مراعات ہیں. اور اس کے علاوہ وہ یہ بھی ذکر کرتے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر کہ جب ججز جو ہیں وہ ریٹائر ہو جاتے ہیں تو ان کی جو ماہانہ پینشن اور مراعات ہیں وہ بھی جو ہے وہ تقریباً 10 لاکھ کے قریب بنتی ہیں, جس میں ہاؤس رینٹ بھی ہے, فیول بھی ہے اور ٹیلی فون کال اور بجلی گیس فری بھی ہیں. تو ناظرین یہ وہ تمام تر معلومات ہیں سپریم کورٹ کی ججز کے حوالے سے کہ پاکستانی عدلیہ کی کتنی قیمت ہے, عوام کی نظر میں کتنے کیسز زیر التوا ہیں, عوام کتنا اعتماد کرتے ہیں, سپریم کورٹ کے جج جو ہیں وہ یہ کام کرنے کے, لوگوں کو انصاف فراہم کرنے کے کتنے پیسے لیتے ہیں. اور ایک جج کی کمائی جو ہے سپریم کورٹ کے کی وہ خود سپریم کورٹ کے جو جج ہیں ان کے بقول 55,000 روپے سے زائد ہے. تو ناظرین یہ تھی وہ تمام تر تفصیلات جو آج کی ویڈیو میں ہم نے آپ کے سامنے رکھی. ایکسکلوسیو معلومات ہیں. اس سے پہلے 2 ویڈیو ہم آپ کو لاہور ہائی کورٹ کے متعلق ایک ویڈیو بتا چکے ہیں وہاں ججز کی طرح, اور پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو کرپشن ہوئی اس حوالے سے ویڈیو آپ کی خدمت میں پیش کر چکے ہیں. آپ کی جانب سے کیونکہ فیڈ بیک بڑا اچھا اور شاندار آیا تو اس لیے ہم نے یہ سوچا کہ ایک ویڈیو جو ہے وہ سپریم کورٹ کے حوالے سے بھی کرنی چاہیے. ویڈیو کے کمنٹ باکس میں اپنا جو آپ کا فیڈ بیک ہے وہ ضرور دیجیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.